चेयरमैन साहब, आपसे गुजारिश है मुझे थोड़ा टाइम दे दें. आई रियली रिक्वेस्ट यू. आपने BISP का बजट 12% बढ़ाया है. सैलरीज आपने 30% की, पेंशन्स आपने 17% की, STP आप कहाँ से कहाँ ले गए. तो ये इसका बजट क्यों नहीं आपने ज़्यादा किया? ये क्यों 12% क्यों है? मिनिमम वेज आपने 25 से 32 हज़ार की, बहुत अच्छा किया, मगर आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जब भी मिनिमम वेज इंक्रीज़ होती है उस पर स्टे ऑर्डर्स लिए जाते हैं और गरीब मज़दूर को वो मिनिमम वेज साल से नहीं मिल रही. रेडी बानों के लिए जो 22 लाख रेडी बान थे जिनका हमने पायलट किया था, अगर आप उस पायलट को स्केल अप करके रेडी बानों के लिए लाइसेंसेस और सपोर्ट अनाउंस कर देते तो क्या ही अच्छा होता, मगर आपने उस प्रोग्राम को जड़ से उखाड़ के फेंक दिया है. मेरा आखिरी सवाल IMF से मुतल्लिक है. थैंक यू मैडम. IMF से चेयरमैन साहब. जी आखिरी है इसलिए मैंने कहा थैंक यू. जी, IMF 6.5 ट्रिलियन का, अगर आपके नंबर्स हम मांग लें, 6.5 ट्रिलियन का डेफिसिट, 2 ट्रिलियन के टैक्स एग्जेम्पशंस, अनटारगेटेड टैक्स एग्जेम्पशंस जो उमरा और एलीट को मिलते हैं, रिफॉर्म पे कोई कमिटमेंट नहीं और एक्सपेंडिंग स्प्री. जब IMF ये देखेगा तो उनको तो सिग्नल यही मिलेगा ना कि हम सीरियस नहीं हैं, हम कमिटेड नहीं हैं. और एज अ लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट IMF तो यही कहेगा ना कि वी डू नॉट वांट देम टू डिफॉल्ट अंडर आवर वॉच. तो हम उनको क्या सिग्नल कर रहे हैं? अब इट इज़ वेरी क्लियर कि 30 जून सर पे खड़ा है. 9th रिव्यू, 10 रिव्यू तो दरकिनार, 9th रिव्यू भी नहीं होगा. और हुकूमती एहलकार बारहा कह चुके हैं कि ये नेक्स्ट गवर्नमेंट नेक्स्ट IMF प्रोग्राम निगोशिएट करे, जो ठीक कह रहे हैं और अच्छी बात है, मगर नेक्स्ट गवर्नमेंट तो अक्टूबर नवंबर में आएगी. अगर इलेक्शन हो गए तो हमारी इनकमिंग क्वार्टर में तो इंटरेस्ट पेमेंट्स आई खड़ी हैं, हमें किसी ने कर्जा भी नहीं देना IMF प्रोग्राम के बगैर. तो क्या हम नेक्स्ट इनकमिंग गवर्नमेंट को के लिए ऐसे माहौल नहीं बना रहे कि उसके अंडर वॉच डिफॉल्ट हो? दिस इज माय क्वेश्चन टू यू. तो इन समरी चेयरमैन साहब, एंड टू कंक्लूड, जी, हमने एक पॉपुलिस्ट बजट दिया है जिसमें हमने MNAs को खुश किया है. माजरत के साथ कहना चाहती हूँ, MNAs को खुश किया है, हमने हुकूमती एहलकारों को खुश किया है, हमने गवर्नमेंट सर्वेंट्स को खुश किया है. एक पॉपुलिस्ट पॉलिटिकल अपीजमेंट का बजट था. हमने बोनाफाइड बिजनेसेस पे टैक्स लगाए हैं और अनडॉक्यूमेंटेड सेक्टर की हमने हौसला अफजाई की है. ट्रेडर्स, रियल एस्टेट सेक्टर, रिटेलर्स, होलसेलर्स, हमने इनको हाथ भी नहीं लगाया. हम एक बजट दे रहे हैं जिसमें सीरियस रेवेन्यू शॉर्टफॉल है और जिसमें सीरियस एक्सपेंडिचर ओवररन्स लाजमी होंगे और जिसमें फिस्कल डेफिसिट हमने अंडर एस्टिमेट किया हुआ है. तो ये बजट का खुलासा है. मैं अब बात नहीं करना चाहती. थैंक यू. जी चेयरमैन साहब, सिर्फ 15 सेकंड्स में मैं आखिर में ये कहना चाहती हूँ, क्योंकि हमारा ये भी मैंडेट है कि हम कुछ रिकमेंडेशंस दें. तो मेरी तरफ से ये रिकमेंडेशन है, मेरी नाकिस अकल में, विद ग्रेट ह्यूमिलिटी, कि अभी भी टाइम है, अभी भी टाइम है. कुछ रिफॉर्म की तरफ कुछ सिग्नलिंग करें, कुछ रिफॉर्म की तरफ सिग्नलिंग करें, अपने एक्सपेंडिचर रिड्यूस करें, अपनी अनटारगेटेड सब्सिडी जो हमने दी हुई है 2 ट्रिलियन की, उसको कम करने की कुछ कमिटमेंट शो करें. कुछ जो अनटैक्स सेक्टर्स हैं उन पे टैक्स लगाएं. थैंक यू मैडम. और कुछ सिग्नल करें रिफॉर्म की तरफ, ताकि द आउटसाइड वर्ल्ड टेक्स अस सीरियसली. और हम सच बोलें, हम ये ना कहें कि ये जो सारी आज हम यहाँ डिफ़ॉल्ट के दहाने पे खड़े हैं, ये पिछले 4 साल की हुकूमत का किया धरा है. यहाँ पे आज जो हम खड़े हुए हैं उसमें सब हुकूमतों ने अपना हिस्सा डाला है. जी. तो ये जो बात हम करते हैं ना कि जी ये सारी खराबी 4 साल में हुई है, दिस इज नॉट करेक्ट. थैंक यू जी. सच का बोल बाला होना चाहिए, सच का बोल बाला होना चाहिए. और आखिरी जुमला मैं ये कहना चाहती हूँ 9th मई से रिलेटेड, क्योंकि वहाँ भी सच का एक बहुत बड़ा कंपोनेंट है. 9th मई को जो कुछ हुआ, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी जो है वो उसको कंडेम
کرے بغیر رہ سکتا ہے، ہم سب اس کو کنڈیم کرتے ہیں، مگر وہاں بھی سچ کا بول بولا ہونا چاہیے. اور میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک امپارشل انکوائری ہونی چاہیے. تو یہ 15 منٹ ہو گئے میڈم. تو یہ جو ریونیو شارٹ فال ہے جس کی میں نے پہلے بات کی، اور جو ایکسپینڈیچر اوور رن ہے، اس سے آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے جو آپ نے 6.5 ٹریلین جو آپ نے ایسٹیمیٹ کیا ہے، یہ لازمی 8.6 بلین پہ جائے گا. تو اس کو کائنڈلی ریویو کیجئے. اب میرے کچھ اور سوال ہیں اوور آل پالیسی، ٹیکسیشن پالیسی کے بارے میں. آپ نے حکومت نے یہ کہا ہے کہ جو ان ایکسپیکٹڈ گینز ہیں، جو ادر انکم ہے، اس کے اوپر ایک 50% ٹیکس ہوگا. یہ ریٹروسپیکٹیو بھی ہوگا، یہ ٹیکس آفیشلز کی حد تک یہ ڈسکریشنری بھی ہوگا. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا ٹیکس جورسپروڈنس اور ٹیکس لٹیگیشن میں اس طرح کے ایگزامپلس کو ڈیل کرنے کے جو ایگزامپلس ہیں، کیا ان کو دیکھ لیا گیا ہے؟ کیونکہ یہ تو بالکل ہی انٹینیبل لگتا ہے. دوسرا یہ کہ 0.6% کیش وڈرالز نان فائلرز کی جو ہیں ان پر آپ نے 0.6% ٹیکس لگایا ہے. تو سوال میرا یہ ہے کہ کیا آپ نے اس کا کیا امپیکٹ ہوگا کیش اکانومی پہ، انفلیشن پہ، فائنینشیل انکلوژن پہ، اوور آل ڈیمانڈ پہ، انٹرسٹ ریٹ پہ، سیونگز پہ، اور انفارمل اکانومی کو فردر کرنے میں، کیش اکانومی کو فردر کرنے میں کیا اس کو ہم نے دیکھا ہے؟ اس کے علاوہ آپ نے ایسا کیوں کیا کہ آپ نے جو بونافائڈ جو ڈاکیومنٹڈ بزنسز ہیں ان پہ تو ٹیکس لگایا، ایس ایم ایز پہ بھی وہ ٹیکس لگایا، اس بات سے قطع نظر کہ ایس ایم ایز کی جو کریڈٹ ہے وہ آلریڈی کراؤڈڈ آؤٹ ہوگی کیونکہ گورنمنٹ نے اتنا زیادہ پیسہ کمرشل بینک سے اٹھانا ہے. مگر آپ نے نہ ریئل اسٹیٹ ٹیکس کیا، نہ ریٹیلرز کو ٹیکس کیا، نہ ہول سیلرز کو ٹیکس کیا، نہ ٹریڈرز کو ٹیکس کیا. آپ نے جو ایمنیسٹی دی ہے یہ $1 لاکھ والی، کیا آپ نے یہ دیکھا ہے کہ اس کا منی لانڈرنگ پہ کیا اثر پڑے گا؟ اور آپ نے ایسا کیوں کیا، حکومت نے ایسا کیوں کیا کہ یہ جو ایمنیسٹی آپ نے دی اس میں آپ نے ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ میں انسینٹیو رکھ دیا ہے کہ جو پیسے لائے گا باہر سے اور ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرے گا اس کو ٹیکس بینیفٹ ملے گا، اس کو انسینٹیو ملے گا، کیونکہ ریئل اسٹیٹ تو ایک نان پروڈکٹیو سیکٹر ہے. تو یہ سب کیوں کیا آپ نے؟ جی میڈم. ٹارگیٹڈ سبسڈی کی میرا دوسرا نیکسٹ سوال یہ ہے کہ ٹارگیٹڈ لینگویج یہ لکھی ہوئی ہے بجٹ میں بھی، بجٹ اسپیچ میں بھی، کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی. یوٹیلیٹی اسٹور کی جو 35 بلین کی جو سبسڈی ہے وہ ان ٹارگیٹڈ سبسڈی ہوتی ہے. ان کی جنرل جو کموڈٹیز ہوتی ہیں ان کو کاسٹ نیچے رکھنے کے لیے، یہ وہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کا نظام نہیں ہے جو ود گریٹ ہیوملٹی میں کہنا چاہتی ہوں جو ہماری حکومت لائی تھی، جس میں ہم نے یوٹیلیٹی اسٹور کی ڈیجیٹائزیشن کی تھی، کریانہ اسٹورز کی ڈیجیٹائزیشن کی تھی، ڈیجیٹل پوائنٹ آف سیل بنایا تھا، ہر یوٹیلیٹی اسٹور پر کمپیوٹر رکھوایا تھا، اس کو احساس سے لنک کیا تھا، اور اس پہ ایک سسٹم آج بھی موجود ہے جہاں آپ لوگوں کو رعایت دے سکتے ہیں، ان لوگوں کو جو مستحق ہوں. تو یہ وہ نہیں ہے، اور آپ نے اس میں پیسے کیوں نہیں رکھے؟ BISP میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 400 سے 450 بلین کر لیے، مگر آپ نے تو 43 بلین فیول ایڈجسٹمنٹ میں ایک سبسڈی اناؤنس کی تھی جس کی ڈسبرسمنٹ 0 تھی. وہی سبسڈی آپ نے رول اوور کر کے سیلاب کی مد میں دے دی. تو اگر آپ یہ ساری چیزیں ٹرائنگولیٹ کر کے دیکھیں تو